अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बारे में। बदनाम ज़माना भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ पहलगाम हमले की मंसूबा साज निकली, खुफिया दस्तावेजात मंजर आम पर आ गई। एक ऐसा सच जिसे दुनिया ने जानबूझकर छुपाया। ये कहानी किसी अफसाने की तरह लगती है, लेकिन ये हकीकत है। ऐसी हकीकत जिसमें खून भी है, साजिश भी और मुकम्मल रियासती मदाखलत भी। जब एक हुकूमत अपने ही लोगों को मार कर अपनी सियासी मकासद हासिल करे तो उसे जंग नहीं कहते, उसे स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म कहते हैं। भारत, जिसे दुनिया सबसे बड़ी जमहूरियत कहती है, असल में एक ऐसा मुल्क बन चुका है जो झूठ पर मबनी अपने बयानिए के ज़रिए अपने दुश्मनों को बदनाम करते हैं और खुद को मासूम साबित करते हैं। Coffins of innocent Indians, innocent Hindus must I add, who were deliberately identified, targeted, shot dead in front of their wife, children, who are now in tears and shock. These families were on a holiday and they have every right to be going for a vacation in any part of India, including to Kashmir. लेकिन हर बार की तरह इस बार भी भारत की ये चाल पकड़ी गई है। लीक डॉक्यूमेंट सामने आ चुके हैं और उसके साथ साथ पहलगाम में होने वाला हमला दुनिया के सामने एक स्टैग फॉल्स ऑपरेशन साबित हो चुका है। ये इंकशाफ भारत के लिए एक जमीन लर्जा देने वाला सच है। पहलगाम हमला खून से लिखा गया महज एक झूठ था। जी हाँ दोस्तों, पहलगाम कश्मीर का खूबसूरत मगर खून में डूबा हुआ इलाका, जहां 22 अप्रैल 2025 में एक ऐसा वाकया पेश आता है जो हर किसी को हिला कर रख देता है। दोस्तों, ये हमला पहलगाम के एरिया बेसान वैली में हुआ है, जो हिमालय के पहाड़ों में वाकया एक दिलफरेब शहर है, जिसे अक्सर स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया का नाम से भी पुकारा जाता है। जहां पिकनिक पॉइंट पर फायरिंग से पहले एक शख्स से पूछा गया कि आप हिंदू हो या मुसलमान, और बेदर्दी से फायरिंग स्टार्ट कर दी जाती है। वो बोला कि तुम हिंदू हो क्या, तुम हिंदू हो क्या? तो पापा को उसमें कुछ नहीं बोले, फिर बोले कि तुम मुसलमान हो तो अजान पढ़ो। इस अटैक के फौरन ही इंडियन मीडिया का शोर मच जाता है कि पाकिस्तान ने हमला किया है, ये टेररिज्म है। कम से कम 2 दर्जन अफराद हलाक हो गए। हर तरफ अफरा तफरी का समा हो जाता है। मगर असल सवाल ये है कि जब ये अटैक होता है तो सच की पहली आवाज कौन उठाता है? और इस बार वो सच आया एक लीक्ड क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स की सूरत में। दोस्तों, इस डॉक्यूमेंट ने ये वाज़ेह कर दिया कि ये हमला कोई टेररिस्ट अटैक नहीं था, बल्कि एक स्टेट मैन्युफैक्चर्ड इवेंट था जिसे रॉ ने नैरेटिव कंट्रोल के लिए डिजाइन किया था। प्लान के मुताबिक मीडिया को 36 घंटे बाद पाकिस्तान के खिलाफ बयानिया चलाने का हुक्म दे दिया गया था, लेकिन इंडियन मीडिया ने जल्दबाजी में फौरन पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहरा दिया, जिससे रॉ की पूरी स्कीम दुनिया के सामने एक्सपोज हो गई। इस साजिश का सबसे खतरनाक पहलू ये था कि रॉ ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए झूठ को विजुअल रियलिटी में तब्दील करने का प्लान बनाया था। एआई टूल्स से बनाए गए फेक विटनेसेस स्टेटमेंट्स, जो असल में किसी इंसान की नहीं थी बल्कि डीप सीक टेक्नोलॉजी से तैयार किए गए विजुअल्स हैं। उन वीडियोस में चीखो पुकार, धावा और लाशें नजर आती हैं, लेकिन वो सब इंजीनियर्ड इल्यूजन था। ये वीडियोस 200 से ज़ायद फेक सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए वायरल करने का प्लान था। हर अकाउंट को अलग अलग लैंग्वेजेस में मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करने के लिए तैयार किया गया था, और ख़ास हिदायत थी किसी भी सेंट्रल हैशटैग का इस्तेमाल ना किया जाए, ताकि ट्विटर, फेसबुक या किसी भी प्लेटफॉर्म पर ट्रेस ना हो सकें। ये सिर्फ प्रोपेगेंडा नहीं, ये एक मुकम्मल डिजिटल वारफेयर थी
جس کا مقصد تھا جھوٹ کو سچ دکھانا اور سچ کو دفنا دینا۔ اب پاکستان نے انڈیا کی ساری ایئر لائنز پر پابندی لگا دی ہے کہ وہ ہماری ایئر بیس کے اوپر سے نہیں جا سکتی۔ دوستوں مزید ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے فیک ISI ڈاکومنٹس اور پلان بی کا خلاصہ ہوا اور را کے مکمل پلان کیسے سامنے آئے۔ لیکڈ ڈاکومنٹس میں یہ بھی انکشاف ہوا کہ را نے ISI کی فیک ڈاکومنٹس بھی تیار کر رکھے تھے جن کو حملے کی جگہ پر پلانٹ کرنا تھا۔ اب ان ڈاکومنٹس کو بعد میں دیا جانا تھا انڈین انٹیلیجنس کو اور پھر ان کی انٹرنیشنل میڈیا کو دکھا کر ثابت کرنا تھا کہ پاکستان اس ٹیرر اٹیک کے پیچھے ہے، اور اگر کسی وجہ سے پہلگام کے آپریشن فیل یا لیک ہو جائے تو را کے پاس پلان بی بھی تیار تھا۔ جی ہاں دوستو، سوفیان ڈسٹرکٹ میں ایک بیک اپ اٹیک، اس بیک اپ پلان کا کوڈ تھا انڈو پاک کوم، یعنی را نے ایک نہیں دو آپریشن ڈیزائن کیے ہوئے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ دنیا ان کے نیریٹو کو بنا سوچے سمجھے مان لے گی۔ پہلگام کا حملہ صرف انٹرنل پالیسیز کے لیے نہیں تھا بلکہ انٹرنیشنل لیول پر سمپتی حاصل کرنا بھی تھا۔ لیک ڈاکومنٹس کے مطابق اس اٹیک کی ٹائمنگ جان بوجھ کر اس وقت رکھی گئی جب US وائس پریزیڈنٹ DJ وانس انڈیا کے دورے پر موجود تھے۔ پلان یہ تھا کہ حملے کے بعد دنیا کو یہ دکھایا جائے کہ بھارت ایک ٹیررزم کا شکار ملک ہے تاکہ امریکہ اور یورپ سے زیادہ سپورٹ مل سکے، خاص طور پر کشمیر کے ایشو پر خاموشی حاصل کی جا سکے۔ یہاں ایک اسٹریٹجک بلڈ گیم تھا جہاں خون بہا کر ڈپلومیٹس سے تالیاں لینی تھیں۔ اب دوستو پہلگام سے پہلے بھی پلوامہ اور بالا کوٹ پر سوالات اٹھائے گئے تھے اور اب پھر وہی باتوں کو ری انفورس کیا جا رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ کسی ایکسیڈنٹ کا نتیجہ نہیں، یہ ایک کیلکولیٹڈ موو ہوتی ہے۔ انڈیا ہمیشہ انٹرنیشنل اٹیکس کے ذریعے پولیٹیکل سمپتھی گین لیتا ہے، الیکشن جیتنے کے لیے، میڈیا کو ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے اور پاکستان کو دنیا کے سامنے آئسولیٹ کرنے کے لیے۔ جب جھوٹ ریاستی پالیسی بن جاتا ہے تو پھر کسی دشمن کی ضرورت نہیں رہتی۔ اصل سوال یہ ذہن میں آتا ہے کہ را کے اندر بغاوت کس نے کی، کس نے یہ ڈاکومنٹس لیک کیے؟ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ یہ ڈاکومنٹ لیک ہوئے کیسے؟ سورس کے مطابق را کے اندر کچھ آفیشیل ہندوتو ڈریون پالیسی سے ناراض ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ اب ریاست حد سے بڑھ گئی ہے اور سول اور ملٹری ٹارگٹس کو مار کر سیاسی فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ یہی اندرونی ڈیسنٹ اس لیک کا سبب بنا۔ اب را کا خود کا لکھا ہوا جھوٹ خود اس کے خلاف ثبوت بن گیا ہے۔ پہلگام پہلی دفعہ نہیں ہوا، یہ بھارت کا پرانا فارمولہ ہے۔ 2021 میں پارلیمنٹ اٹیک، 2006 میں سمجھوتا ایکسپریس، 2008 میں ممبئی اٹیک، 2016 میں یوری اٹیک، 2019 میں پلوامہ اٹیک، 2024 میں پہلگام اٹیک۔ دوستو آپ ان سب ڈیٹس کو نوٹ کریں تو یہ الیکشن سے بالکل پہلے کے اٹیک ہیں۔ ہر دفعہ وہی پیٹرن اٹیک ہوتا ہے، بلیم پاکستان، الیکشنز آتے ہیں، ہندوتو نیشنلزم بڑھتا ہے اور مودی جیت جاتا ہے۔ جب قاتل ہر دفعہ وہی ہو تو اسے حادثہ نہیں کہتے، اسے ریاستی قتل کہتے ہیں۔ اب دوستو سوال ایک یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس موجودہ صورتحال میں کشمیر سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والا ہے؟ ہر فالس فلیگ کا سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے کشمیر کے لوگوں کو۔ اٹیک کے بعد کرفیو لگ جاتا ہے، کمیونیکیشن بند ہوتی ہے اور ہنڈریڈز آف انوسینٹ یوتھ کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ پہلگام کے بعد بھی یہی ہوا، پورا علاقہ سیل، میڈیا کی انٹری بین اور ہر گھر میں ڈر۔ جھوٹ کی وجہ سے صرف سیاست نہیں چلتی، زندگیاں تباہ ہوتی ہیں۔ یونائٹڈ نیشنز اور دنیا کی خاموشی کیا سچ بے وقت ہے؟ اتنے زیادہ ثبوت، ڈاکومنٹس اور ڈیجیٹل ٹرائلز کے باوجود دنیا خاموش ہے۔ امریکہ، یورپ، UN سب کچھ جانتے ہیں لیکن چپ ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انڈیا ایک بڑی مارکیٹ ہے، پاکستان وہ ان کے لیے صرف ایک فائل ہے جسے کبھی بھی بند کیا جا سکتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے، کیا انسان کی جان گلوبل ٹریڈ سے کم ہے؟
क्या सच सिर्फ छोटे मुल्क के लिए होता है? पहलगाम और लीक्ड रॉ डॉक्यूमेंट्स ने भारत का असली चेहरा दुनिया के सामने रख दिया है। ये सिर्फ एक ऑपरेशन नहीं, ये एक रियासती पॉलिसी का प्रूफ है। अब दुनिया को फैसला करना होगा, क्या वो झूठ के साथ खड़ी होगी या सच के साथ। अगर झूठ को सच बनाकर बेचा जाए और दुनिया तस्लीम कर ले तो इंसाफ का कोई मतलब नहीं बचता। दोस्तों, आपकी इस अटैक और इस लीक्ड डॉक्यूमेंट्स के बारे में क्या राय है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें और मेरी मोटिवेशन बनी रहे इस तरह की वीडियोस को बनाने के लिए, जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम, रिसर्च और मेहनत लगती है। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।